हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ कि मिज़ा का अहद यूसुफी अपने अख्ताम को जा पहुंचा। उर्दू के मुमताज मिज़ाह निगार मुश्ताक अहमद यूसुफी 94 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। मुश्ताक अहमद यूसुफी अब हम में ना रहे। मुश्ताक यूसुफी गुज़श्ता कई माह से नमूनिया में मुब्तला थे और क्लिफ्टन के निजी अस्पताल में ज़ेरे इलाज थे। मुश्ताक अहमद यूसुफी 4 सितंबर 1923 को रियासत राजस्थान के शहर जयपुर में पैदा हुए थे। वो तकसीम के बाद कराची आए और बैंकिंग के शोबे से वाबस्ता हुए। उनकी मिज़ाह पर 5 किताबें शाया होकर मकबूल आम हो चुकी हैं, जिनमें चराग तले, खाकिम बदहन, ज़रगुज़श्त, आबे गुम, शाम शेर यारां शामिल हैं। मुश्ताक अहमद यूसुफी को उनकी अदबी खिदमात पर हुकूमत पाकिस्तान ने हिलाल इम्तियाज़ और सितारा इम्तियाज़ से भी नवाजा है। अहम खबर से यहाँ पर आपको आगाह किया। आज अदब की दुनिया में एक चांद गहना गया। मिज़ाह का अहद यूसुफी अपने इख्तिताम को पहुँच गया। उर्दू के मुमताज़ मिज़ाह निगार मुश्ताक अहमद यूसुफी 94 बरस की उम्र में चल बसे। मुश्ताक अहमद यूसुफी के बारे में यहाँ तक कहा गया कि हम मिज़ाह के अहद यूसुफी में रह रहे हैं। मिज़ाह का ये अहद आज अपने इख्तिताम को पहुँचा और मुश्ताक अहमद यूसुफी अब हम में ना रहे। एमए फ़लसफ़े में किया आगरा यूनिवर्सिटी से, एलएलबी किया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, तक़सीम हिंद के बाद कराची आ गए, यहीं के होके रह गए और एक बैंक से मुलाजमत का आगाज़ किया। आपको बताएं कि अमली ज़िंदगी में उन्होंने जब कदम रखा तो मिज़ाह में उन्होंने कलम उठाया और उसके बाद ऐसा कलम उठाया कि आज के अहद को अहद यूसुफी कहा जाता है। आपको बताएं कि इस हवाले से भी अपडेट करते चले कि 1977 में पाकिस्तान बैंकिंग काउंसिल के चेयरमैन भी बन गए थे। बहुत सी किताबें शाया हुई, जो 5 किताबें आपको बताएं कि जो शाया हुई, जो पहली किताब आई वो 1961 में आई, चिराग तले, फिर खाकिम बदहन, सरगुज़श्त, आबे गुम, शाम शेर यारा, ये वो किताबें हैं जो आईं और हाथों हाथ दिख गईं और इन्हीं किताबों के ज़रिए मुश्ताक अहमद यूसुफी की उस तबीयत को समझा जा सकता है, उनके कलम की गहराई को जांचा जा सकता है। जो उन्होंने कहा वो ता हयात के लिए अमर हो गया। जी बिल्कुल, उनको मुतादिद एज़ाज़ात से भी नवाजा गया और उनकी खिदमात के सिले में उन्हें सितारा इम्तियाज़ और हिलाल इम्तियाज़ अवार्ड्स भी मिले। उनको सितारा इम्तियाज़ 1999 में मिला, जबकि हिलाल इम्तियाज़ से उन्हें 2002 में नवाजा गया। और इसके अलावा वो तमाम ही उनके उर्दू के चाहने वालों में बेइंतहा मकबूल रहे। मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में भी उनको बुलाया जाता रहा, उनकी याद में शामें भी मनाई जाती रहीं, जबकि उनके एज़ाज़ में कई शामें मनाई गईं और टीवी के प्रोग्राम्स में उनको बजाते खुद बुलवा कर उनकी ज़बान से ही उनके जो मज़ामीन थे वो सुने गए। और इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं अमीना सैयद हमारे साथ मौजूद हैं। अमीना सैयद साहिबा से बात करेंगे। मुमताज़ अदीब हैं और मुश्ताक अहमद यूसुफी के साथ ही अहद जो तमाम हुआ इस पर बात करेंगे। अमीना साहिबा, बहुत ही अफसोस का मुकाम है और हम जिस अहद में जी रहे हैं, इब्न अंशा ने उसे अहद यूसुफी करार दिया था। इतने बड़े सानिए पर, इतने बड़े लॉस पर आप क्या कहेंगे? जी, मुझे बेहद अफसोस है कि मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब का इंतकाल हो गया। वो पाकिस्तान के अजीम-उश-शान अदीब थे और उनका जो सेंस ऑफ ह्यूमर था और जो सैटायर लिखते थे उसको बहुत ही मकबूल था। और वो हमारे कराची लिटरेचर फेस्टिवल में कई दफ़ा तशरीफ लाए और उनके जो सेशन होते थे वो बिल्कुल समझिए भरे हुए होते थे, दिल रखने की जगह नहीं मिलती थी। और बेहद अफसोस है, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा एक लॉस हुआ है कि इतने बड़े अदीब का इंतकाल हो गया। और उनके जो शोज थे जिसमें लोग हंस हंस के इतनी खुशी मनाते थे, ये सब उनका जो सेंस ऑफ ह्यूमर था बहुत पसंद किया जाता था। बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, बहुत बड़ा लॉस है पाकिस्तान का। ठीक है, शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया था, हमसे अपने तासुरात का इजहार कर रही थी अमीना सैयद साहिबा, जो कि इससे पहले लिटरेचर के हवाले से भी खिदमात देती रही हैं और लिटरेचर फेस्टिवल की शान रही हैं। मुश्ताक अहमद यूसुफी, आपको बताएं कि मुश्ताक अहमद यूसुफी वो चराग थे जिनकी वजह से पाकिस्तान के अंदर मिज़ा का सूरज आबोताब के साथ तमतमा रहा था और आज वो अहद ही तमाम हो गया जिसे अहद यूसुफी कहा जाता है। आपको ये बताएं कि उर्दू मिज़ा का जो दौर
دور ہے اس کو خود ابن انشا کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اگر ہم اس دور کو منسوب کر سکتے ہیں تو یوسفی وہ نام ہے جس کے نام سے اسے منسوب کیا جا سکتا ہے. اسی حوالے سے آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اردو مزاح میں جو مشتاق احمد یوسفی کا نام ہے، جو ان کا کام ہے، وہ یقینی طور پر سنجیدگی کا حامل ہے، سنجیدہ طلب ہے، کیونکہ مزاح پیدا کرنا ایک انتہائی مشکل کام ہے. جی بالکل، مشتاق احمد یوسفی نے جس طرح کا مزاح پیدا کیا وہ ایک عام انسان کی زندگی کے گرد گھومتا ہوا مزاح تھا، جس کو مشتاق احمد یوسفی نہایت ہی سہل اور انتہائی مزاحیہ انداز میں سامنے لے کر آئے. اور ابھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں احمد شاہ صاحب، معروف ادیب، اور احمد شاہ صاحب سے بات کر لیں گے. احمد شاہ صاحب، ایک بہت افسوسناک خبر آئی ہے، اب ہم میں یوسفی صاحب نہیں رہے، آپ کیا کہیں گے؟ جی، مشتاق احمد یوسفی صاحب کا 1 گھنٹہ پہلے کلفٹن کے ہاسپٹل میں انتقال ہوا ہے. میں وہیں موجود ہوں، ابھی ان کی ڈیڈ باڈی یہاں ہے. یوسفی صاحب کی 5 کتابیں ہیں، لیکن بلا مبالغہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ یوسفی صاحب اس عہد کے صرف بڑے مزاح نگار نہیں تھے بلکہ اس عہد کے سب سے بڑے ادیب تھے. اور یوسفی صاحب کا آج دنیا فانی سے رخصت ہونا پورے اس عہد کی رخصت ہی ہے. اس کے بعد کوئی اس پائے کا ادیب نہیں بچا. ٹھیک ہے، یہ فرمائے گا کہ یوسفی صاحب کے انتقال کے بعد ان کے اہل خانہ سے آپ کی گفتگو ہوئی ہے، وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ مزید جو رسومات ہیں آخری وہ کب تک ادا ہوں؟ وہ گفتگو کی صورتحال نہیں ہے. وہ ہاسپٹل میں یہاں میرے ساتھ موجود ہیں. یوسفی صاحب کے سلسلے میں یہاں سے ڈیڈ باڈی لے کے جائیں گے. اور ان کے 4 اولادیں ہیں، 2 بیٹیاں 2 بیٹے. دونوں بیٹیاں لندن سے یہاں پہنچ گئی ہیں. ایک بیٹا یہاں رہتا ہے، ایک بیٹا ابھی امریکہ میں ہے. تو تھوڑی دیر میں صورتحال واضح ہوگی اور غالب امکان یہ ہے کہ کل ظہر میں ان کی تدفین ہوگی. ٹھیک ہے، شکریہ احمد شاہ صاحب، ہم سے گفتگو کر رہے تھے. سوگواروں میں 4 بیٹے 2 بیٹیاں موجود ہیں. آپ کو بتا دیں کہ آج ایک عہد تمام ہو چکا ہے اور 5 کتابیں آئیں مشتاق احمد یوسفی کی، اور مزاح کا جو عہد تمام ہوا ہے یقینی طور پر وہ عہد اور وہ کسوٹی جس کا پیمانہ رکھا تھا مشتاق احمد یوسفی نے، اسے کوئی پورا نہیں کر پائے گا. ان کی زندگی کے حوالے سے دیکھیے یہ مختصر سی رپورٹ. مشتاق احمد یوسفی کی طنز و مزاح سے بھرپور تحریریں، چٹکیاں لیتا انداز اور حسن مزاح کی ایسی خوبصورتی جو چہروں کو کھلکھلا ہی دے. یہ بھی ان کی پولیس کی پیشہ ورانہ ٹریننگ کا حصہ ہے کہ انہوں نے ہر بات مبینہ طور پر بیان کی. فلاں نے کہا ہے، فلاں نے کہا ہے، عاجز نے صرف سنا ہے. 4 اگست 1923 کو بھارتی شہر فاروق آباد جے پور میں آگ کھولی. آگرہ یونیورسٹی سے BA اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے MA فلسفی اور LLB کی تعلیم حاصل کی. پاکستان بنا تو ہجرت کر کے پورے خاندان کے ساتھ کراچی آ گئے. بینکر ہونے کے باوجود مشتاق احمد یوسفی کا ابتدا سے ہی قلم سے ناتا جڑا رہا، لیکن انہوں نے اپنی تحریروں میں مزاحیہ اور طنزیہ انداز کو نمایاں رکھا. بڑے سادے سے انداز میں کسی بھی عام پہلو کی اس طرح نشاندہی کرتے کہ اس میں شگفتگی بھری ہوتی. مشتاق احمد یوسفی کے مزاح میں زیادہ تر گفتگو، تبصرے، بحث اور مکالمے ہوتے. ارقریزی کے ذریعے قارئین اور سامعین کو زمانے کی تلخیوں سے روشناس کراتے. جملوں کی کاٹ 2 دھاری تلوار کا کام کیا کرتی ہے. یوسفی صاحب کی کتابیں چراغ تلے، خاکم بدہن، زرگزشت، آب گم، شام شہر یاراں ان کے چاہنے والوں میں بہت زیادہ مقبول ہوئیں، جبکہ ضیاء محی الدین نے یوسفی صاحب کے خاکوں کو بڑے خوبصورت پیرائے میں مختلف تقریبات میں پیش کیا. چھوٹے چھوٹے جملوں میں مزاح کا رنگ بھرنے والے اس لکھاری کی خدمات کے اطراف میں حکومت نے ستارہ امتیاز اور حلال امتیاز سے بھی نوازا، جبکہ ملکی اور بین الاقوامی ایوارڈز بھی یوسفی صاحب کے حصے میں آئے. پولیس کی پیشہ ورانہ ٹریننگ کا حصہ ہے کہ انہوں نے ہر بات مبینہ طور پر بیان کی. فلاں نے کہا ہے، فلاں نے کہا ہے، عاجز نے صرف سنا ہے.